बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ के साथ मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, साबिक चेयरमैन एब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल इस वक्त जिनसी हिरासानी के इल्ज़ामात की जद में है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने उन्हें आज तलब किया तो वो कमेटी के रूबरू पेश भी नहीं हुए। इससे पहले भी जो है वो नेब से अरबों रुपए की मिस अप्रोप्रिएशन के हवाले से पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने उन्हें तलब किया था, लेकिन वो पेश नहीं हुए थे। ताहम जब बाद में उन्हें साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा तो वो पेश हुए। नाज़रीन, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल एबटाबाद कमीशन के भी चेयरमैन रहे हैं। उसकी रिपोर्ट का क्या हुआ? और अहम जो बात है वो ये है कि जबरी गुमशुदगी के हवाले से कायम कमीशन के भी वो चेयरमैन रहे हैं, और वो मामला भी अभी तक उसका क्या हुआ ये भी एक अपनी जगह पे सवाल है। नाज़रीन, इन इल्ज़ामात में कितनी सदाकत है और आखिर इस तरह के इल्ज़ामात जस्टिस जावेद इकबाल पर मुसलसल क्यों लग रहे हैं, इन चीज़ों को आज हम आपके सामने लेकर पेश हुए हैं और आज हम इनका तफसील से जायज़ा लेंगे। अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो मेहरबानी करके इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ये सुप्रीम कोर्ट के जज थे और जब रिटायर हुए तो उन पर हुकूमत मेहरबान हुई। हत्ता कि होना तो ये चाहिए कि एक अहम ओहदे से रिटायर्ड होने के बाद और रिटायरमेंट की जो मराहत हैं वो और पेंशन और भारी पेंशन लेने वाले किसी भी शख्स या किसी भी फ़र्द को किसी भी अहम ओहदे पर दोबारा से तैनात नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन अगर किया भी जाना चाहिए तो कम से कम उसका जो बैकग्राउंड है उसका देखा जाना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल जो कि सीनियर जज थे, लेकिन इसके बावजूद जो है वो उनको अहम ओहदों पर तैनात किया जाता रहा और उनको बहुत सारी मराहत दी जाती रही। नाज़रीन, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल एबटाबाद कमीशन के भी चेयरमैन रहे हैं और एबटाबाद कमीशन यानी उसामा बिन लादेन के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन हुआ था, उस ऑपरेशन के मामले पर यानी जो हमारी जो जोग्राफियाई हदूद हैं उसमें अमेरिकन फोर्सेस ने दाखिल होकर कार्रवाई की। उसामा बिन लादेन जो अलकायदा का सरबराह भी था, न सिर्फ उन्हें मारा बल्कि उनके अहल खाना को भी वो अपने साथ लेकर गए। लेकिन उस रिपोर्ट का क्या हुआ ये आज तक एक सवालिया निशान है। वो रिपोर्ट आ भी नहीं सकती थी, आती भी तो कैसे आती, क्योंकि अगर वो रिपोर्ट आ जाती तो फिर बहुत बड़े मसाइल पैदा होते। क्योंकि सबसे पहला जो बड़ा मसला होता वो ये होता कि अगर अमेरिकी फोर्सेस ने पाकिस्तान में दाखिल होकर इतनी बड़ी कार्रवाई की तो फिर हमारा एयर डिफेंस सिस्टम कहाँ था। तो नाज़रीन, इस मामले पे हम भी नहीं पढ़ना चाहते, इसलिए कि जो सहाफ़ी इन हसास मामलात में पढ़ता है या तो उसे जबरी गुमशुदा कर दिया जाता है या फिर वो हवालात के पीछे होता है, जिस तरह आजकल कुछ सहाफ़ी हैं। नाज़रीन, उसके बाद मौसूफ जो हैं वो मिसिंग पर्सनस के हवाले से कायम एक कमीशन के चेयरमैन बने। इनका जो अपना टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस थे उसके मुताबिक इनका फ़र्ज़ था कि मिसिंग पर्सनस की बाजियाबी के हवाले से इक़दामात करते, लेकिन बदकिस्मती से हुआ यूँ कि एक खातून जिनका नाम आमना जंजुआ था, वो जब अपने शौहर की गुमशुदगी के हवाले से इनके पास गईं तो इन मौसूफ ने पहले उनसे ये कहा कि आप इतनी हसीन हैं तो आपको एक शौहर की क्या ज़रूरत है। तो उसके बाद उसने फिर इन मामलात को बढ़ाने की कोशिश की, जिस पर मामला तलखी तक पहुंचा और उसके बाद उस खातून ने कमीशन में जाना छोड़ दिया और उसकी शिकायत भी मुतअद्दिद मकामात पर की, लेकिन उनकी शिकायत को अनसुना कर दिया गया। इसी के साथ ही नाज़रीन, आपको याद होगा कि एक खातून तैयबा गुल, उसने तो बाकायदा जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की वीडियो रिकॉर्ड की थी, जिसमें वो इंतहाई जो है वो शर्मनाक लबो लहजे के साथ तैयबा गुल से बात कर रहे हैं और उन्हें मुख्तलिफ़ किस्म की ऑफ़र्स करते नज़र आते हैं। जुमेरात के रोज़ तैयबा गुल ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश होकर जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के ख़िलाफ़ अपना बयान कलमबंद करवाया, जिसमें उनका कहना था कि जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल उन्हें वक्तन फ़वक्तन फ़ोन कॉल्स करते थे और उनके साथ वाहियात किस्म की गुफ्तगू करते थे और उन्हें मिलने के लिए कहते थे। जब मैंने उन्हें फ़ोन कॉल्स करने से मना कर दिया तो वो फिर नाराज़ हो गए और इंतकामी कार्रवाइयों पर उतर आए। उनका कहना था कि जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने मेरे मना करने के बाद
میرے خلاف ایک جھوٹا ریفرنس داخل کروایا اور پھر میری گرفتاری ہوئی، اور اس کے بعد میں جب ضمانت پہ رہا ہوئی تو میں در در بھٹکتی رہی، لیکن بدقسمتی سے کہیں سے بھی مجھے انصاف نہیں ملا اور نہ ہی کوئی مقدمہ درج ہو سکا۔ لیکن جب یہ معاملہ وزیر اعظم آفس تک لے جایا گیا تو وزیر اعظم نے ان سے وہ ویڈیو اور آڈیو ریکارڈ یا ثبوت جتنے بھی تھے ان سے تو لے لیے، تاہم 2 دنوں تک انہیں وزیر اعظم مبینہ طور پر 2 دنوں تک انہیں وزیر اعظم ہاؤس میں رکھا، تاہم اس کے بعد کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا یوں کہ عمران خان نے اس آڈیو اور ویڈیو جو ثبوت تھے ان کو جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کو دکھا کر ان کو بلیک میل کرنا شروع کیا، اور پھر انہوں نے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ایک بھیانک سلسلہ شروع کیا۔ ناظرین، یہ معاملہ اس وقت پبلک اکاؤنٹس کمیٹی دیکھ رہی ہے، اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین نور عالم خان نے انہیں گزشتہ دنوں نوٹس ایک جاری کیا تھا اور کمیٹی کے روبرو پیش ہونے کے لیے کہا تھا، لیکن آج وہ کمیٹی میں پیش نہیں ہوئے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر وہ پیش ہوتے ہیں تو ان کے خلاف جو شواہد وہاں موجود ہیں شاید وہ ان کا سامنا نہ کر سکیں۔ لیکن بہرحال پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے ان معاملات کا تفصیل سے اور بغور جائزہ لینے کے بعد یہ امکان ظاہر کیا ہے کہ یا تو اس معاملے کو اس سے بڑے فورم پہ اٹھایا جائے یا پھر یہیں سے ہی ان کے خلاف جنسی ہراسانی کے حوالے سے FIR درج کی جائے۔ ناظرین، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اس معاملے پر سخت برہم ہے، اور جاوید اقبال کا معاملہ تو ویسے ہی جو ہے وہ ایک جو بھی پولیٹیکل شخصیات ہیں ان کے لیے ایک برہمی کا سبب بنتا ہے، کیونکہ یہی جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال ہیں جس نے ان آڈیو اور ویڈیو ثبوت کی بنا پر جو ہے وہ حکومت کے ہاتھوں بلیک میل ہو کر جو اس وقت کی اپوزیشن تھی اور جو آج حکومت میں ہیں، ان میں سے کوئی ایسا شخص نہیں جس کو انتقامی کارروائی کا نشانہ نہ بنایا گیا ہو، چاہے وہ شاہد خاقان عباسی ہو، چاہے وہ آصف علی زرداری ہو، چاہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہوں، چاہے مریم نواز صاحبہ ہوں، چاہے نواز شریف صاحب ہو، چاہے وہ فریال تالپور صاحبہ ہوں، مطلب جتنے بھی اراکین پارلیمنٹ تھے یا جتنے بھی اس وقت اپوزیشن میں تھے، جو بھی زیادہ بولتا تھا ان کو پابند سلاسل کر دیا جاتا تھا۔ ناظرین، اس کے علاوہ جو اہم معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ نیب سے جو ہے وہ ریکوری کے حوالے سے اربوں روپے کی مس اپروپریشن ہوئی۔ جو اعداد و شمار نیب کی طرف سے پیش کیے گئے ان اعداد و شمار میں اور جو اعداد و شمار ریکارڈ پہ تھے ان میں دن اور رات کا فرق ہے، یعنی دن اور رات کا مطلب اربوں روپے کا فرق ہے۔ وہ اربوں روپے کہاں گئے، کس جگہ خرچ ہوئے، کن متاثرین کو دیے گئے، کیا ہوا، اس کے حوالے سے ریکارڈ خاموش ہے۔ تو ناظرین، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب طیبہ گل کے حوالے سے ویڈیوز اور آڈیوز سامنے آئی تھیں تو فوراً ان کا فرانزک کروا کے ان کے خلاف مقدمہ درج کروایا جاتا اور ان کے خلاف سخت کارروائی کا آغاز کیا جاتا، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ایسی متعدد خواتین ہیں جن کو نہ صرف جنسی ہراسانی کا سامنا کرنا پڑا بلکہ ان کے ساتھ انتہائی غلیظ حرکتیں بھی ہوئیں، اور عنقریب ایسی کئی خواتین منظر عام پر آنے والی ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔